बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कमर अब्बास और आज मैं आपको एक ऐसी जगह की ज़ियारत करवाने के लिए लेके जा रहा हूं जो कि करबला मोहल्ला के अंदर मौजूद है। और जब इसके हवाले से बताते चलूं कि जब करबला का वाक़या हो चुका और तमाम जो शहदा हैं उनकी गर्दनें तन से जुदा कर दी गई, उनसे सर तन से जुदा कर दिए गए, तो उसके बाद ज़ालिमों ने इस जंग को रोका नहीं, बल्कि तारीख़ ये बताती है कि जो शहदा थे उनकी लाशों के साथ भी उन्होंने इंसाफ नहीं किया, बल्कि उनकी लाशों पे भी जुल्म किया गया, उनको घोड़ों की टापों से रौंदा गया। तो जब ये वाक़या हो रहा था कि जब करबला के अंदर शहदा की लाशों की बेहरमती हो रही थी, तो बीबी फ़िज़ा सलामुल्लाह अलैहा ने बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा से कहा कि अगर आप इजाज़त दें तो मैं जो मौला अली अलैहिस्सलाम ने एक शेर पाला था अपनी ज़िंदगी में, जिसे अबू हारिस के नाम से जाना जाता है। तारीख़ कहती है कि अबू हारिस मौला अली अलैहिस्सलाम ने शेर को पाला था और वो करबला कूफा के अंदर ही था, इन्हीं जंगलों में पाया जाता था। तो बीबी फ़िज़ा ने बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह की इजाज़त से उस शेर अबू हारिस को करबला में बुलाया और उससे कहा कि जो शहदा की लाशें हैं, जिनमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जो का लाशा था और जो दीगर शहदा थे, उनकी लाशों की हिफाजत के लिए उन्होंने मामूर किया उस शेर को, अबू हारिस को। तो यहाँ पे वो मुकाम भी है जहाँ पे अबू हारिस ने उन तमाम शहदा की लाशों की हिफाजत की थी। तो आपको उस जगह की इजाज़त करवाते हैं जहाँ पे जिस मकाम पे अबू हारिस ने उन शहदा की हिफाजत की थी। चलिए, मैं हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम के सामने मौजूद हूँ और यहीं से अभी उस मकाम की तरफ चलते हैं। मोमिनीन, ये वो मकाम है जहाँ से आप इस मकाम की तरफ जा सकते हो। फंदक ज़ियाउद्दीन ये बैनुल हरमैन के बिल्कुल सामने है, आप देख सकते हैं। इस तरफ बैनुल हरमैन है और ये इसके सामने से रास्ता अंदर जा रहा है बाज़ार से। तो आइए अब चलते हैं मकाम फ़िज़ा की तरफ। इस मकाम की तरफ जाते हुए बाज़ार में दोनों तरफ जो है वो आप देख सकते हैं कि मुख्तलिफ अशिया यहाँ पे हदिया की जाती हैं। मोहम्मद व आले मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। नाज़रीन, हम इस मुकाम की तरफ जा रहे हैं जहाँ पे अबू हारिस ने, जो कि मौला अली का पाला हुआ शेर था, उसने करबला के शहदा की लाशों को बेहरमती से बचाया था। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। जो लोग पहले इस जगह की ज़ियारत कर चुके हैं उनके लिए ये ज़ियारत ताज़ा हो जाएगी, और जो इस तरफ नहीं आए पहले तो वो ये मकाम देख लेंगे, उनके लिए बड़ा इम्पोर्टेंट है ये मकाम। जो भी ज़ायरीन यहाँ पे आते हैं उनको एक दफ़ा तो काफ़िला सालार यहाँ लेके आता है और बाज़ दफ़ा तो मिस कर जाते हैं इस जगह को। तो अगर आप आएँ किसी काफ़िले के साथ तो आपको चाहिए कि बार बार आएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। ये वो मकाम है जिसको मकाम फ़िज़ा कहा जाता है। आप देख सकते हैं, ये सामने ज़ियारत है। इसी के साथ बिल्कुल एक फंदक होटल बनाया गया है, इसी नाम से मंसूब है वो भी। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। ये आप सामने देख सकते हैं, एक नक्शा बनाया गया है मकाम फ़िज़ा शेर का, और इस जगह पे बीबी फ़िज़ा ने इस शेर को बुलाया जो कि अबू हारिस के नाम से मौसूम है। तारीख़ बताती है मौला अली ने इस शेर को पाला था, और जब करबला की जंग ख़त्म हो चुकी और अहले बैत के तमाम काफ़िले को शहीद कर दिया गया, तो जो जुल्म ढाने वाले थे,
جو ظالم تھے انہوں نے اس کے بعد بھی اپنا ظلم روکا نہیں اور کربلا کی شہیدوں کی لاشوں پہ گھوڑے دوڑائے گئے۔ تو جب یہ سلسلہ ایک حد سے بڑھ گیا تو بی بی فضہ جو کہ خادمہ تھی اس پاک گھرانے کی، انہوں نے حضرت بی بی زینب سے اجازت لی اور اس شیر کو بلایا اس مقام پر اور اسے کہا کہ وہ حفاظت کرے قافلہ حسینی کی لاشوں کی، اور اس نے حفاظت کی اور بعد میں بروسط نے آ کر ان لاشوں کو دفنایا۔ تو لاکھوں سلام ہوں اس ایسے حیوان پہ کہ جس نے حیوان ہوتے ہوئے وہاں پہ جو حیوانوں کی صورت میں انسان تھے اس سے بہتر کام کیا۔ وہاں کے انسان نما حیوانوں نے اہل بیت کے ساتھ ظلم کیا، ان کو پیاسا شہید کیا، ان کی لاشوں پہ گھوڑے دوڑائے، ان کے سر اقدس کو نیزوں پہ اٹھایا، خواتین کی بے حرمتی کی، قافلوں کے جو وہاں پہ خیمہ تھے خیمہ جلائے، اور چھوٹی چھوٹی معصوم بچوں کو پیاسا شہید کر دیا۔ تو ایسے وہ انسان نما حیوان تھے، اور دوسری جانب ایسے حیوان جو کہ اس خاندان کے فطرت و طہارت کو جانتے تھے، جو کہ اس خاندان کی حفاظت پہ مامور رہے۔ ہمارا سلام ہے ایسے حیوانوں پہ بھی جنہوں نے حیوان ہوتے ہوئے بھی انسانیت نبھائی، اور قیامت تک لعنت رہے گی ان انسانوں پہ جنہوں نے انسان ہوتے ہوئے بھی حیوانیت کا کردار ادا کیا، یزیدیت کا کردار ادا کیا، اور ان پاک ہستیوں کو کربلا کی تپتے صحرا میں پیاسا شہید کر دیا۔ جناب فضہ نے اس شیر کو اس کا نام اس کی کنیت کے ساتھ پکارا، اور جب وہ شیر نمودار ہوا تو آنسو بہاتے ہوئے حضرت فضہ نے کہا کہ فاطمہ کا نور عین اس بن میں 3 دن کا بھوکا پیاسا ذبح کر دیا گیا ہے، اس کی لاش کو پامال کیا ہے، اب دوبارہ اس کی لاش پر گھوڑے دوڑائے جائیں گے، تو جا اور جا کر فاطمہ کے لال حسین کی لاش کو بچا لے۔ کہتے ہیں وہ شیر مقتل کی طرف آیا جہاں امام حسین السلام کا لاشا پامال شدہ پڑا ہوا تھا، اور جب وہ لاش کے قریب آیا حضرت امام حسین کی لاش کا طواف کرنا شروع کیا۔ ایسا لگتا تھا جیسے امام پر سے صدقے ہو رہا ہے، اور اس کے بعد ایسی آواز نکالتا تھا جیسے دور کہیں جنگل میں کوئی فریاد کرتا ہے یا روتا ہے، اور اس کے بعد اس شیر نے امام حسین علیہ السلام کی لاش کو اٹھا کر اپنی گود میں رکھ لیا، اور ایسے رو رہا تھا جیسے کوئی ماں اپنے لال پر، جوان لال کی میت پہ ماتم کرتی ہے۔ ہم جب بھی اس مقام پر کربلا میں جائیں گے اور جب بھی زیارت کریں گے کہ جو مقام شیر فضہ ہے، تو آپ خود محسوس کریں گے کہ شاید کہ جناب فضہ اس شیر کو آواز دے رہی ہیں، اور وہ صدا آپ کے کانوں میں گونجتی ہوئی محسوس ہوگی۔ چلے آؤ، چلے آؤ، چلے آؤ، چلے آؤ، شیر فضہ، شیر فضہ، شیر فضہ، شیر فضہ، شیر فضہ، شیر فضہ، شیر فضہ۔ جس گھڑی شام غریب آئی، فضہ میدان میں کھڑی چلائی، ابو حارث ہو کہاں آ جاؤ، بے سہاروں کی مدد فرماؤ، رن میں ہے لاش حسین ابن علی، کرنے آ جائے نہ پامال شقی، اپنے وعدے کو نبھاؤ، آؤ پہلا شبیر کے لاشیں کا کرو، چلے آؤ، شیر فضہ، شیر فضہ، شیر فضہ، شیر فضہ، شیر فضہ، شیر فضہ، شیر فضہ۔ تو جو بھی ظاہرین آتے ہیں وہ لازماً ان جگہوں کے، ان مقامات کی یہاں پہ آ کر زیارت کریں کہ جنہوں نے اس وقت قافلہ حسینی کا کسی بھی انداز میں ساتھ دیا تھا۔ میری کوشش ہے کہ میں کربلا کے تمام ان مقامات کی آپ کو زیارت کرواؤں
جو کہ واقعہ کربلا سے منسلک ہیں۔ اس کے علاوہ میں آپ کو زیارت کروا چکا ہوں شہزادہ علی اصغر اور شہزادہ علی اکبر کے مقامات کی۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ مولا عباس کے دونوں بازو جہاں پہ شہید ہوئے ہیں وہ مقام بھی آپ کو دکھائیں گے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔